बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सुल्तान आज भेस बदल कर बाजार में कश कर रहे थे। इन्होंने अपना चेहरा मुकम्मल तौर पर ढांप रखा था और अपना हुलिया भी ऐसे बना रखा था कि कोई भी इन्हें पहचान नहीं सकता था कि यह इस हसीन सल्तनत के सुल्तान है जो इनके बीच मौजूद इनके हर एक अमल पर नज़र रखे हुए हैं। सुल्तान ये देखकर पुरसकून थे कि इनकी रियाया वाकई पुरसकून है, कहीं किसी तरह की भी उलझन या बदअमनी मौजूद नहीं है। सब लोग अपने रोज़मर्रा के मामलात में मसरूफ़ थे कि जब सुल्तान एक बाजार का मोड़ मोड़े, वहाँ लोगों का काफ़ी रश था और शोर में एक ऐसी आवाज़ इनकी समातों से टकराई कि सुल्तान टटक कर मुड़कर देखने पर मजबूर हो गए। सुल्तान दराज कद और मजबूत जिसामत के मालिक थे, इस भीड़ में भी मुनफरिद अंदाज रखते थे। जब पलट कर एक जानिब को देखा तो एक ज़ईफ़ा हाथ उठाकर सदा बुलंद कर रही थी, सवाल कर रही थी, मगर कोई भी इस पर ध्यान नहीं दे रहा था। सुल्तान ने जब लोगों को इसके साथ इतना बुरा रवैया रवा देखा तो खुद आगे बढ़कर और इस ज़ईफ़ा की जानिब भीड़ काट कर जाने लगे। लोग इसकी बातों को यूं नज़रअंदाज कर रहे थे जैसे इसके सवाल का जवाब देना मुनासिब ही न समझते हों। सुल्तान इस तक पहुंचे, लेकिन तब तक वो ठोकर खाकर गिरने वाली थी, मगर सुल्तान ने इस ज़ईफ़ा को थाम दिया। यूं सहारा मिलने पर इसने फ़ौरन सुल्तान का शुक्रिया अदा किया था। इसका पूरा वजूद कपकपा रहा था, जिस्म में दर्जा हरारत भी काफ़ी बढ़ा हुआ था। तिलमिलाई हुए अंदाज में नज़र उठाकर इस नकाबपोश को देखने लगी, फिर कहने लगी, बेटा कोई मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहा, तुम ही दे दो। लोग मेरे सवाल पर यूँ मुझे धुतकार देते हैं जैसे मैं कोई इनकी नज़र में खिलौना हो। सुल्तान ने इस ज़ईफ़ा को सहारा दिया था और फिर पकड़कर एक जानिब को ले जाने लगे। एक बड़े पत्थर पर इस ज़ईफ़ा को बिठा दिया। सामने ही एक दुकान थी जहाँ पर पानी से भरा हुआ मटका रखा हुआ था। सुल्तान अपने हाथों से पानी डाल कर लाए और ज़ईफ़ा को देने लगे। ज़ईफ़ा का सांस उखड़ा हुआ था, वो हाँफ रही थी, लेकिन इसके बावजूद कहने लगी कि मुझे पानी नहीं पीना, मुझे बस मेरे सवाल का जवाब चाहिए। बस बेटा तुम इस नेकी की बजाय मेरे सवाल का जवाब दे दो। सुल्तान घुटनों के बल इस औरत के कदमों में बैठ चुके थे। फिर कहने लगे, जी फरमाए किस सवाल का जवाब चाहिए आपको। इस औरत ने एक गहरा सांस खारिज किया था, फिर कहने लगी, सुल्तान। इस औरत के मुंह से सुल्तान सुनकर सुल्तान मोहतरम एक पल को हड़बड़ा से गए थे। कहीं ये ज़ईफ़ा सुल्तान को पहचान तो नहीं चुकी थी कि भेस बदल कर लोगों के बीच मौजूद शख्स सुल्तान ही है। लेकिन अगले ही पल औरत कहने लगी कि मुझे सुल्तान से मुलाकात करनी है, मुझे सुल्तान के दरबार का पता चाहिए। मेरी नज़र कमज़ोर है, मुझे ठीक से कुछ दिखाई नहीं देता, न जाने कहाँ तक मैं सफ़र तय करती हुई यहाँ तक पहुँची हूँ, बस सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि सुल्तान से मिल सकूँ। लेकिन यहाँ पर लोग किस कदर मसरूफ़ है कि पिछले 2 रोज़ से मैं यहाँ पर लोगों से सवाल कर रही हूँ कि मुझे सुल्तान का पता चाहिए, लेकिन कोई भी मुझे पता बताने को रज़ामंद नहीं है। कोई दाई जानिब का इशारा करता है, कोई बाई जानिब, और कोई इस कदर मुश्किल तरीके से बताता है कि मैं भूल जाती हूँ। कोई भी मुझे सुल्तान के दरबार तक छोड़ने को तैयार नहीं है। सुल्तान ने यह सुना तो उन्हें शदीद गुस्सा आया था। इनकी रियाया में ऐसे लोग भी मौजूद थे जो एक बूढ़ी ज़ईफ़ा के साथ इस तरह का अमल कर रहे थे। बहरहाल सुल्तान ने इस ज़ईफ़ा को उठाया और कहने लगे कि मैं जानता हूँ सुल्तान का दरबार कहाँ है, मैं आपको खुद वहाँ पर छोड़ कर आ जाता हूँ। आपको जो भी बात करनी है आप सुल्तान से कर लेना। औरत सुल्तान को ढेरों दुआएं देने लगे और फिर सुल्तान ने वहाँ पर एक सवारी मंगवाई और इस औरत को इस सवारी पर बिठाया। सवारी वाले से कहा कि इस खातून को सुल्तान के दरबार तक पहुँचा दिया जाए। वो औरत जो अपने उंगलियों से ईरान की रहने वाले लगती थी, एक पल को चौंक कर फिर सुल्तान से कहने लगी, बेटा कहीं तुम भी मेरे साथ मजाक तो नहीं कर रहे, जैसे यहाँ पर आने के बाद बाकी लोग कर रहे थे। लेकिन सुल्तान कहने लगे कि नहीं, मैं अपने रब का नेक बंदा हूँ, जानता हूँ कि मैंने अपने रब को मुंह दिखाना है, मैं किसी के साथ भी मुनाफकत नहीं रखता। इस औरत ने सर को चंबश दे दी। जहाँ इस औरत की सवारी चली थी और वहीं दूसरी जानिब सुल्तान भी अपने शाही घोड़े पर सवार होकर इस सवारी से भी पहले दरबार पहुँच चुके थे। वो खुफिया रास्ते जानते थे जिसके ज़रिए वो दरबार जल्दी पहुँच सकते थे। और फिर इन्होंने अपने लिबास तब्दील किया और अपने दरबार में जाकर प्राजमान हो गए। दरबारी हैरान थे। जब इन्हें खबर मिली कि सुल्तान दरबार में तशरीफ़ फरमा है तो सभी बुकला उठे थे, क्योंकि सबको आज ही इतला दी गई थी कि सुल्तान दरबार नहीं लगाएंगे।
لیکن پھر ان کے اچانک آمد پر لوگ بھی تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے بوکھلاتے ہوئے دربار میں پہنچ چکے تھے کہ تب تک اس عورت کی سواری بھی دربار میں پہنچ گئی۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی دربار کی دیواروں کو چھوتے ہوئے آگے بڑھی، پھر ایک جانب کو رک کر دربانوں سے کہنے لگی کہ کیا یہ سلطان کا دربار ہے؟ میں سلطان سے بہت ضروری گفتگو کرنا چاہتی ہوں۔ وہ دربان پہلے ہی عورت کے آنے کے بارے میں جان چکے تھے۔ ایک دربان آگے بڑھا اور اس عورت کو تھام کر آگے تک لے کر آیا تھا۔ جیسے ہی اس نے اپنی آنکھوں سے سلطان کو دیکھا تو اگلے ہی پل اس کی آنکھوں میں حیرت و خوشی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ آنسو آ چکے تھے۔ بلند آواز میں کہنے لگی، سلطان محترم، اپنی بارگاہ میں میرا سلام قبول کیجیے گا۔ آپ نہیں جانتے آپ تک پہنچنے کی خاطر میں نے کتنے کٹھن سفر طے کیے ہیں۔ میں ایران کی خاتون ہوں جو انتہائی پیچیدہ مسئلے پر آپ سے ملنا چاہتی ہوں۔ کیا آپ کے پاس وقت ہے؟ آپ میری روادات سنیں۔ سلطان اگلے ہی پل اپنی نشست سے اٹھے تھے، کہنے لگے کہ وعلیکم السلام، آئے تشریف رکھے اور سنائے کیا سنانا چاہتی ہیں آپ؟ ایسا کون سا مسئلہ درپیش آ گیا جو آپ ایران سے یہاں تک چلی آئے؟ کیا وہاں کے قاضیوں نے آپ کے مسئلے پر غور و فکر نہیں کی؟ اتنا سننا تھا کہ وہ عورت خاموش سی ہو گئی۔ کہنے لگی، سلطان، میرا مسئلہ ہی ایسا ہے، مجھے شرم آتی ہے کہ میں آپ کے علاوہ کسی اور سے ذکر بھی کروں۔ جو کچھ میری اولاد نے کیا ہے، اگر آپ کے علاوہ کسی اور کے کانوں تک بات پہنچی تو سوائے شرمندگی اور ذلت کے میرے مقدر میں اور کچھ بھی نہیں رہے گا۔ سلطان اس کی باتوں سے تجسس میں مبتلا تھے۔ اس سے استفسار کرنے لگے کہ کیا کیا ہے تمہارے بیٹے نے، لیکن وہ ایک گہری سانس خارج کر کے کہنے لگے کہ نہیں سلطان، میں اپنا مسئلہ آپ سے اکیلے میں بیان کرنا چاہتی ہوں۔ میں نہیں چاہتی کہ میرے مسئلے پر آپ کے علاوہ کسی اور کو بات کرنے کا موقع ملے۔ یوں سلطان نے اگلے ہی پل اشارہ کیا تو دربار خالی ہو چکا تھا۔ وہاں پر سوائے اس عورت کے اور کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ سب سے پہلے تو سلطان نے اپنے شاہی طبیب کو بلوا کر ایک ایسی دوا اس عورت کو دی کہ جس کے چند قطرے ہی آنکھوں میں ڈالنے کے بعد اس کی آنکھوں میں بصیرت کچھ بہتر ہو چکی تھی۔ پھر وہ عورت کچھ دیر بعد اپنی روادات سلطان محترم کو سناتے ہوئے کہنے لگی کہ سلطان محترم، مجھ پر ایسی قیامت ٹوٹ پڑی ہے کہ آپ کو بتاتے ہوئے بھی مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے، لیکن میں کیا کروں؟ جب تک آپ سے اس معاملے کا ذکر نہیں کروں گی تب تک یہ مسئلہ حل بھی تو نہیں ہو سکتا۔ اتنا کہنے کے بعد وہ ضعیفہ رونے لگی، روتے ہوئے کہنے لگی، سلطان محترم، میرا شوہر اس وقت وفات پا گیا تھا جب میری بیٹی میرے کوکھ میں تھی۔ پہلا بیٹا دنیا میں آیا تو شوہر یہی خواہش ظاہر کرنے لگا کہ مجھے زیادہ اولاد کی تمنا نہیں ہے، ہاں بس یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایک بیٹی عطا کر دے جس کے میں خوب ناز نخرے اٹھاؤں۔ یوں دوسری مرتبہ حاملہ ہوئی تو میں بھی یہی دعا کرنے لگی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بیٹی عطا کرے، لیکن شاید میرے شوہر کو اپنی بیٹی دیکھنا نصیب ہی نہیں تھا۔ وہ بیٹی کی دنیا میں آنے سے پہلے ہی اس دنیا سے چلا گیا۔ شوہر کے جانے کا صدمہ مجھ پر ایسے ہوا کہ جیسے ہی شوہر کا جنازہ گھر سے نکلا تو میں ٹھوکر کھا کر کے منہ کے بل زمین پر گری۔ وقت سے پہلے ہی میں نے ایک بچے کو جنم دے دیا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں خوش ہوں یا روؤں، کیونکہ میری بیٹی اس دنیا میں تو آ چکی تھی لیکن میرا شوہر اس دنیا سے جا چکا تھا۔ میرا شوہر بیٹی کا جو نام تجویز کیا تھا میں نے اپنی بیٹی کو وہی نام رکھا۔ میں بڑی جوانی میں ہی بیوہ ہو چکی تھی، آخر کوئی کب تک میری مدد کرتا؟ میں نے اکیلے ہی اپنے دونوں بچوں کو پروان چڑھایا تھا۔ میری بیٹی جیسے جیسے بڑا ہونا شروع ہوئی تو مجھے یہ احساس ہونے لگا کہ یہ باقی بچوں سے مختلف ہے، نہ چل پھر سکتی تھی، نہ کچھ سن سکتی تھی، قوت گویائی تو ہے ہی نہیں، بس کچھ کہتی تو دیکھ کر مسکرا دیتی۔ طبیبوں نے بھی کہہ دیا کہ میری بچی ذہنی و جسمانی معذور ہے، تا حیات ایسے ہی رہے گی۔ جس پل میں ٹھوکر کھا کر گری تبھی میری بچی میں یہ نوک لگ چکا تھا۔ میں اپنی بیٹی کا مستقبل سوچ سوچ کر بہت روتی رہتی، لیکن اس سے بھی بڑھ کر مجھ پر قیامت تو تب ٹوٹی جب میرا لڑکا میرے ہاتھوں سے نکلنے لگا۔ وہ غلط ہاتھوں میں پڑ چکا تھا، بے جا لاڈ پیار کی وجہ سے وہ کافی بگڑ چکا تھا، اس کی عادتیں خراب ہو چکی تھی۔ وہ علاقے کے اوباش اور اپنی عمر کے بڑے لڑکوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع ہو گیا۔ وہ تب تک ہی میری بات سنتا رہا جب تک اس کی نظر میں میرا کچھ احترام موجود تھا، لیکن جب وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہونے لگا اور کما کر لانے لگا
तो मैं इसे डांटना झड़कना भी छोड़ चुकी थी, क्योंकि मैं अब बूढ़ी ज़ईफ़ा होती चली जा रही थी। मेरी बूढ़ी हड्डियों में इतनी ताकत नहीं बची थी कि मैं अब कुछ कमा कर ला सकूं। मेरे और मेरी माजूर बेटी का बोझ वही उठाया करता था। मैंने उसे डांटना झड़कना तो कम ही कर दिया था, लेकिन फिर भी समझाती रहती कि अपने पैसे को हराम कामों में ज़ाया मत करो। तुम एक नेक बाप की औलाद हो। वक्त ने भले बाप का साया तुम्हारे सर से छीन लिया, लेकिन अगर आज तुम्हारा बाप जिंदा होता और तुम्हारे सरों पर मौजूद होता तो यकीनन इसे हरगिज़ ये बात पसंद न होती कि तुम इस तरह की हरकतें करते फिरो और अपने पैसों से अपने मुफ्तखोर दोस्तों को अयाशियाँ करवाओ। ये सुनकर मेरा बेटा मेरी बात को नज़रअंदाज कर दिया करता था। इसे मेरी बातों से फ़र्क ही नहीं पड़ता था। एक रोज़ तो हद ही हो गई। आधी रात को जब मेरा बेटा घर आया तो नशे में धुत था। इसे नशे में धुत देखकर मेरा तो कलेजा मुंह को आया था। ये सोचकर मैंने अपने बेटे को कुछ ना कहा कि अगर यहाँ पर शोर मचाया तो इलाके वालों को पता चल जाएगा और फिर न जाने मेरे बेटे के साथ क्या सलूक किया जाएगा। अगली सुबह मेरा बेटा नींद से बेदार हुआ तो मैं इसे मारने लगी, इसे डांटने लगी कि ये तुमने क्या किया, एक आराम मशरूफ को क्यों हाथ लगाया। अरे कहाँ कमी रह गई थी मेरी तरबियत में जो तुम ऐसे निकले हो। मैंने रोते हुए चादर अपने बेटे के पैरों में रखनी चाहिए थी कि जब बेटे ने मेरे हाथ पकड़ लिए कहने लगा कि ऐसा मत करो, मैं वादा करता हूँ कि आइंदा ये शराब नहीं पीऊँगा। क्या तुम पागल हो गए हो। मैं रोने लगी, कहने लगी कि घर में तुम्हारी जवान जहान बहन है। अगर तुम्हारी ऐसी हरकतें हैं तो कल को कोई तुम्हारी बहन के साथ भी गलत कर सकता है। तुम ही हमारे वाहिद सहारा हो। पूरी हरकतों को छोड़ दो। ये सुनकर मेरा बेटा खामोश हो चुका था। शायद इसे पछतावा होने लगा था। इसके बाद दोबारा मैंने इसे इस हालत में आते हुए घर न देखा। वो अपनी बहन से भी बहुत मोहब्बत करता था, इसका बहुत ख्याल रखता था। जब भी बाहर से आता तो अपनी बहन के लिए कुछ न कुछ खाने के लिए ज़रूर लेकर आता। लेकिन एक रोज़ जो राज मुझ पर खुला मेरी रूह काम कर रह चुकी थी। मोहल्ले की ही एक औरत रोती पीटती मेरे घर के बाहर आई और चीख चीख कर मोहल्ले वालों को इकट्ठा करने लगी। हर सो एक शोर सा बर्पा हो चुका था। वो औरत अपना सर पीट रही थी, बाल नोच रही थी और रो रो कर कहने लगी कि मेरे बेटे ने इसकी बेटी की इज्जत तार तार कर दी है। ये सुनकर मेरा वजूद कांप उठा था। मैं इसे कहने लगी कि तुम गलत कहती हो, मेरा बेटा ऐसा नहीं है, वो ऐसा करने के बारे में सोच नहीं सकता। वो एक बहन का भाई है। लेकिन मेरी बात तो किसी ने सुनी ही नहीं थी। वो औरत चीख चीख कर लोगों को बताने लगी कि इसका बेटा मेरे बेटी की इज्जत को ख़राब कर चुका। इस औरत ने अपनी औलाद की तरबियत ही नहीं की, इसे औरत का एहतराम सिखाया ही नहीं है। यूँ हर औरत यही कहने लगी कि हमने तो खुद कितनी मर्तबा इसके बेटे को आवारा लड़कों के साथ देखा है। यकीनन ये गुनाह इसके बेटे ने ही किया होगा। लेकिन कैसी हट धर्म माँ है, अपने बेटे के गुनाहों पर पर्दा डाल रही है। हर कोई मेरे खिलाफ जुमले कसने लगा था और मैं रोते हुए अपने कमरे में चली गई। और शाम जब मेरा बेटा घर आया तो मुझे काफ़ी चुप चुप दिखाई देता था। शायद मुझसे कुछ कहना चाहता था, लेकिन अगले ही पल में इसे पकड़कर इसके मुंह पर कितने ही थप्पड़ मार चुकी थी। इसे कहने लगी कि तुमने क्या सोचकर ये सब कुछ किया। अपने माँ बहन की असमत का एक मर्तबा भी ख्याल नहीं आया, जो किसी और की असमत तारी करने के लिए चल पड़े। क्या यही दिन देखना बाकी रह चुका था मेरी ज़िंदगी में। मगर सुल्तान मोहतरम मेरे बेटे ने जब ये सुना तो वो हत्थे से ही उकड़ गया। मुझसे बदतमीजी से बात करने लगा, बार बार यही कहने लगा कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। वो औरत झूठ बोल रही है। लेकिन मैं जानती थी कोई भी माँ अपनी बेटी की इज्जत को यूँ बुरे मजबे में नीलाम नहीं करेगी। मैंने अपने बेटे को इसके मरहूम बाप की कसम देकर कहा कि दोबारा ये गुनाह मत करना। लेकिन बजाय मेरी बात को समझने के वो गुस्से से मुझसे लड़ता झगड़ता घर छोड़कर चला गया। मेरी मासूर बेटी अपने आप को बिस्तर से गिरा चुकी थी। जैसे तैसे चलते हुए दरवाजे की जानिब जाने लगी ताकि अपने भाई को रोक सके। लेकिन मेरा बेटा ये घर छोड़कर जा चुका था। मुझे लगा था कुछ देर बाद लौट आएगा, लेकिन पहले दिन, फिर हफ्ते और फिर महीने गुजर गए, लेकिन मेरा बेटा वापस नहीं आया। रो रो कर मेरी आंखें सूज चुकी थी। मेरी बेटी भी अब बिल्कुल खामोश रहने लगी थी। कभी जो मुस्कुरा देती थी, अब तो मेरी बेटी मुस्कुराना ही भूल चुकी थी। एक महीना गुजर गया।
मेरा बेटा वापस नहीं आया। वक्त यूं ही गुजरने लगा। मैंने जैसे तैसे लोगों की घर झाड़ू लगाकर, छोटे मोटे कामों में मदद करवाकर घर का खर्च चलाना शुरू कर दिया। कोई खाने को एक वक्त का खाना दे देता था तो वही पहले मैं अपनी बेटी को खिलाती और फिर खुद खाती। बेटे की याद में रो रो कर मेरी आंखों की बीनाई खत्म होने लगी। बस यही दुआ करती कि मेरा बेटा जहाँ हो बस सलामत हो। मेरा अल्लाह इसे हिदायत दे, वो वापस आ जाए। मेरा ध्यान हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में ही रहने लगा था। एक रात में अपने बिस्तर पर सो रही थी। मैं इशा की नमाज पढ़ने के बाद से ही नवाफिल में मसरूफ़ थी और रात का पिछला पहर शुरू हो चुका था। जब मेरे पैरों में सूजन आने लगी, मैं जाए नमाज से हटकर एक जानिब को बिस्तर बिछा कर लेट गई। मैं गहरी नींद में थी जब मुझे अपनी बेटी के रोने और सिसकियों की आवाज़ आने लगी। ऐसे लग रहा था किसी ने इसके मुंह पर हाथ रखा हुआ हो और वो ठीक से रो भी नहीं पा रही। घर में गुप अंधेरा था। जैसे ही मैंने अपनी बेटी की सिसकियों को सुना तो बेटी को आवाज़ दी, लेकिन मेरी आवाज़ देने पर बेटी की सिसकियाँ एकदम से आना बंद हो चुकी थी। शायद वो खामोश हो चुकी थी। बहरहाल मैंने जब तक दिया जलाया और बेटी की जानिब ध्यान दिया, वो लिहाफ में मुंह लपेटे गहरी नींद में सो रही थी। मैंने भी सिर्फ एक इत्तेफाक ही जाना और लेट गई। लेकिन कुछ ही रोज़ बाद मुझे यूं महसूस होने लगा जैसी मेरी बेटी की तबीयत में वाज़े फ़र्क आने लगा है। मेरी बेटी खोई खोई सी रहने लगी थी। कभी जो हर वक्त इसकी नज़रें पाई की मुतलाशी रहती थी, मगर अब अक्सर इसके चेहरे पर एक रौनक और मुस्कुराहट सी रहने लगी। वो मुझे हंसती हुई दिखाई देती, खुद से ही सरगोशी नुमा अंदाज में बात करते दिखाई देती। लेकिन असल माजरा तो तब बिगड़ा जब मैंने अपनी बेटी का पेट फूला हुआ महसूस किया और वो दुबली पतली सी और इंतहाई हसीन थी। एकदम से इसमें आने वाला ये बदलाव मुझे घबराने पर मजबूर कर रहा था। उसे अक्सर मितली आती रहती और कह भी कर दिया करती। फिर इसका फूला हुआ पेट देखकर मुझे कुछ अनहोनी का एहसास होने लगा। मैं अपने पड़ोस में रहने वाली एक दाई को ले आई कि मेरी बेटी को देखो, इसे कौन सी बीमारी लाहक हो चुकी है। एकदम से इसका वजूद सोचना शुरू हो चुका है, कहीं इसे कोई खतरनाक बीमारी तो नहीं लग गई। लेकिन दाई ने जैसे ही मेरी बेटी को देखा और इसकी नब्ज चेक की, फिर पेट को दबा कर देखा तो जो बात बोली मेरे तो पैरों के नीचों से ज़मीन निकल गई। सुल्तान मोहतरम, वो कहने लगी कि मेरी बेटी तो हामला है। ये सुनकर तो मेरा वजूद काम गया। मैं वही ज़मीन पर गिर गई, ले बेटा बदनाम करके, और मेरी बेटी तो उठकर खुद पानी तक नहीं पी सकती। ये सब कुछ इसके साथ कैसे हुआ था? मैंने दाई अम्मा के सामने हाथ जोड़ दिए और हाथ जोड़कर कहने लगी कि खुदारा किसी को कुछ मत बताना। मैं अपनी बेटी से सवाल करने लगी, लेकिन वो कुछ बोलकर बता नहीं रही। मैं नहीं जानती मेरी बेटी के साथ ये गुनाह किसने किया। हैरत की बात तो ये है कि मेरी बेटी और मैं एक ही कमरे में सोते हैं। फिर कौन ऐसा शख्स आया जो मेरी बेटी की असमत पामाल कर गया? मैं यूं ही बेखबर सोती रही। सुल्तान मोहतरम, मैंने दाई को अपने शोहर की आखिरी निशानी एक सोने की अंगूठी देकर इसे खामोश रहने का कहा, लेकिन मैं नहीं जानती ये बात कब तक छुपी हुई रह सकती है और न जाने आगे क्या होगा। अगर मेरी बेटी ने औलाद जन्म दे दी तो फिर मेरे शोहर की जो थोड़ी बहुत इज्जत बची है वो भी मिलियामेट हो जाएगी। सुल्तान, मेरी मदद कीजिए, मैं बहुत परेशान हूँ। न जाने कौन मेरी बेटी के साथ ये गुनाह कर गया। सुल्तान सारी हकीकत सुन चुके थे। वो औरत तो सचमुच दुखों की सताई हुई थी। इसकी तो सारी जिंदगी आजमाइशों से गुजर चुकी थी। जिंदगी का एक पल भी ऐसा नहीं था जब इसने सुकून लिया। सुल्तान को सबसे ज्यादा गुस्सा इसके बेटे पर था। और फिर ये बेटी, आखिर कौन था जो बेटी के साथ गुनाह कर गया था? सुल्तान कुछ देर सोच में गुम रहे, फिर साथ ही खड़े एक सिपाही को इशारा किया और इससे एक थैली में अनाज लाने का कहा। जब इस औरत ने अनाज का सुना तो अगले ही पल कहने लगी, सुल्तान मोहतरम, मुझे अनाज नहीं चाहिए, मुझे बस इंसाफ चाहिए। बताएं मेरा मसला कैसे हल हो सकता है? सुल्तान ने इस औरत को तलाशा दिया और कहने लगे कि जो मैं कहूँगा तुम्हें वही करना पड़ेगा। अगर तुम ऐसा ही करोगी तो तुम्हारा मसला भी जल्दी हल हो जाएगा। वो औरत मान चुकी थी। सुल्तान को ढेरों दुआएं दे रही थी जब एक सिपाही अनाज के दाने ले आया। सुल्तान ने पोटली उस औरत को पकड़ाई और फिर फरमाने लगे,
کہ یہ اناج کے دانے تم جا کر اپنی چھت پر پلا دینا۔ ان دانوں کو چھت پر پھینکنے کے بعد اپنی بیٹی کو ان دانوں پر سیدھا لٹا دینا۔ تمہیں خود بخود ہی علم ہو جائے گا کہ رات کو کون تمہارے بیٹی کے پاس آتا ہے۔ یہ سن کر عورت حیران ہو چکی تھی، مگر ایسے کیسے پتہ چلنے والا تھا؟ اناج کے دانوں پر بیٹی کو لٹا کر کیا اس خبیث شخص کا نام لکھا ہوا دکھائی دے دیتا؟ وہ عورت کئی سوالات ذہن میں لائی ہوئی تھی۔ سلطان سے کچھ کہنا بھی چاہتی تھی، لیکن پھر یہ سوچ کر خاموشی سے اسی سواری میں بیٹھ کر اپنے گھر کے لیے روانہ ہو گئی کہ سلطان نے جو کہا وہ ٹھیک ہوگا۔ اب حقیقت بہت جلد کھل کر میرے سامنے آ جائے گی۔ وہ ایرانی بیوہ ضعیفہ جب سلطان کے محل سے نکلی تو سلطان نے اپنے 2 سپاہیوں کے اس کے پیچھے لگا دیا تاکہ وہ اندازہ لگا سکے کہ یہ عورت رہتی کہاں پر ہے۔ اس کے بعد سلطان نے کچھ معاملات حل کیے اور پھر اپنا بیس بدل کر شاہی سواری میں بیٹھے اور اس علاقے کی جانب نکل آئے جس میں وہ عورت رہتی تھی۔ جب ایک جنگل سے سلطان محترم کا گزر ہوا تو انہوں نے اپنا لباس تبدیل کر لیا تھا۔ وہ بالکل اس لباس میں آ چکے تھے جو لباس عام طور پر ایرانی علاقوں میں پہنا جاتا تھا۔ سلطان اپنے چہرے کو مخصوص نقاب سے ڈھکے ہوئے اس گاؤں میں آ چکے تھے جہاں پر وہ عورت اپنے بیٹی کے ساتھ رہتی تھی۔ سلطان کے ذہن میں کڑی سے کڑیاں ملتی چلی جا رہی تھی، لیکن بغیر کسی ثبوت کے وہ اس معاملے کو حل نہیں کر سکتے تھے، نہ ہی کسی پر الزام لگا سکتے تھے۔ مغرب کا وقت ہو چکا تھا جب سلطان اس محلے میں پہنچے۔ سب سے پہلے قریبی مسجد میں جا کر سلطان نے نماز ادا کی تھی اور نماز ادا کرنے کے بعد چہلم قدمی کرنے کے لیے اس محلے میں نکل آئے۔ اس کے بعد اس گھر کے قریب آئے جہاں پر سلطان محترم کے پاس آنے والی وہ بوڑھی عورت رہتی تھی۔ سلطان محترم دور سے ہی دیکھ سکتے تھے کہ وہ عورت کسی چھت پر اناج گرا رہی تھی۔ سلطان محترم کو اب بس رات کا انتظار تھا کہ رات ہوتے ہی وہ شخص سامنے آنے والا تھا جو کہ اس عورت کی بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا تھا۔ وہ عورت بھی بڑی مطمئن دکھائی دیتی تھی، اشاروں ہی اشاروں میں کتنی مرتبہ اپنی بیٹی سے سوال کر چکی تھی کہ بیٹی تیرے ساتھ یہ گناہ کس نے کیا ہے، کون ہے جو تیرے ساتھ یہ غلطی کر چکا ہے، لیکن وہ ذہنی مریض تھی، آخر کیسے منہ سے بول کر کچھ بتا پاتی؟ بس ہنستے تھی یا منہ پھیر دیتی۔ اسے تو خبر ہی نہیں تھی کہ وہ حاملہ ہو چکی ہے۔ جیسے ہی اندھیرا چھانے لگا تو جیسے تیسے وہ بوڑھی عورت اپنی بیٹی کو چھت پر لے آئی اور چھت پر لانے کے بعد جہاں پر اس نے اناج کے دانے بچھا رکھے تھے وہاں پر اپنی بیٹی کو لٹا دیا۔ بیٹی کو چھت پر لیٹنے کا کہا اور سختی سے تنبیہ کی کہ اپنی جگہ سے بالکل بھی مت اٹھنا، یوں ہی لیٹی رہنا۔ بیٹی بھی ان دانوں پر لیٹ چکی تھی۔ سلطان محترم اپنے سپاہیوں کے ساتھ آس پاس موجود تھے۔ 2 سپاہی گھر کی پچھلی جانب چھپ کر کھڑے ہوئے تھے۔ جب کہ سلطان محترم اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھ رہے تھے کہ اب اس گھر میں کیا ہوتا ہے۔ آدھی رات آ چکی تھی کہ جو کچھ ہوا دیکھ کر سلطان محترم کے پیروں کے نیچے سے بھی زمین نکل چکی تھی۔ ایک شخص گلیوں سے چپتا ہوا دیواروں کا سہارا لیتا آگے بڑھ رہا تھا، بار بار گلیوں میں مڑ کر دیکھتا کہ کہیں اسے کوئی دیکھ تو نہیں رہا۔ پھر اگلے ہی پل گھر کے عقب سے وہ بڑے ہی مہارت سے دیوار پر چڑھنے لگا، گویا چمگادڑ کی طرح اپنے پیر دیواروں میں چسپا کرتا ہوا چھت تک آیا ہو۔ جیسے ہی چھت پر پہنچا تو چھت پر اناج کے دانے بکھرے ہوئے تھے۔ ایک پل کو اس کے پیروں میں وہ دانے چبھے تھے کیونکہ وہ اناج کم اور نوکیلے کنکر زیادہ تھے۔ وہ گرتے گرتے سنبھل چکا تھا، لیکن جب چھت پر دیوں کی روشنی میں اس نے ذہنی معذور لڑکی کو پڑے دیکھا تو ایک پل کو وہ رک گیا، پھر بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا تھا۔ اس نقاب پوش کو دیکھ کر وہ لڑکی بھی مسکرا اٹھی تھی، چہرے پر ہاتھ پھیرنے لگی اور اگلے ہی پل اس کے سینے سے لگ گئی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ آنے والے شخص اس آفتاب کے لیے تیار نہیں تھا کہ اسے یہ کمرے کی چھت پر ہی پڑی مل جائے۔ عین اسی وقت مشالے لے کر سپاہی وہاں پر آ گئے۔ سیڑھیوں کے نیچے چھپ کر بیٹھے ہوئے وہ بوڑھی عورت بھی اوپر آ چکی تھی اور اگلے ہی پل سلطان محترم بھی وہاں پر فرات ہو چکے تھے۔ وہ شخص چاروں طرف سے گھیرا جا چکا تھا۔ جب اس عورت نے آگے بڑھ کر اس کے چہرے سے نقاب ہٹایا تو اس کا ہاتھ اپنے سینے پر گیا تھا، کیونکہ یہ تو اس کا وہی آوارہ بیٹا تھا۔ بیٹے کو دیکھ کر وہ عورت پوٹ پوٹ کر رونے لگی، بیٹے کو مارنے لگی کہ کس سے پوچھ کر تم نے اس گھر میں قدم رکھا ہے، جانتے بھی ہو تمہارے جانے کے بعد تمہاری بہن کے ساتھ کیا کچھ ہو گیا۔ لیکن سلطان نے اگلے ہی پل عورت کو خاموش کروا دیا تھا، سب کو خاموش رہنے کا کہا
اور پھر سواری منگوا کر سب سے کہا کہ وہ صبح میرے دربار میں پیش ہو۔ اگلی صبح وہاں پر بوڑھی عورت اور اس کے دونوں بچے موجود تھے۔ لڑکا سر جھکا کر کھڑا تھا۔ سلطان نے سب سے پہلا سوال اس ایرانی عورت کے بیٹے سے کیا کہ بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ اگر تم نے ذرا بھی جھوٹ بولنے کی کوشش کی تو تمہارا سر دڑ سے جدا کر دیا جائے گا۔ سلطان کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ گھبرا سا گیا تھا۔ پھر کہنے لگا سلطان میری ماں کو مجھ پر ذرا بھی اعتبار نہیں، بھلے ہی میں کچھ غلط حرکتوں میں پڑ چکا تھا، لیکن جب میری ماں نے اپنے سر سے چادر اتار کر میرے پیروں میں رکھنا چاہیے تو میں نے وہیں پر قسم کھا لی کہ میں سدھر جاؤں گا۔ میں جی جان لگا کر محنت کرنے لگا، ہر بری لت چھوڑ دی، لیکن ایک روز گھر آیا تو ایک کمینی عورت کے کہنے پر میری ماں مجھ پر الزام لگانے لگی کہ میں عورتوں کی عصمت داری کر رہا ہوں۔ مجھ سے برداشت نہ ہوا، میں گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ سوچ لیا کہ بس اپنی ماں کا چہرہ تک نہیں دیکھوں گا۔ ہاں البتہ میری بہن مجھے جان سے بڑھ کر عزیز تھی، مجھے اپنی بہن کی یاد آتی تو میں یوں ہی چھت سے پلانگ کر آتا ہوں اور اپنی بہن سے ملتا ہوں۔ یہ حقیقت تو کھل چکی تھی۔ وہ عورت پھر رونے لگی، لیکن سلطان اس سے یہی سوال کیا تھا کہ اگر تم عورتوں کی عصمت داری نہیں کر رہے تھے تو وہ عورت تم پر الزام کیوں لگا رہی تھی؟ اس عورت کے بیٹے نے گہری سانس خارج اور کہنے لگے کہ وہ عورت انتہائی برے کردار کی مالک ہے۔ جب میں کام کے لیے جاتا تو وہ راستے میں مجھے کھڑی ملتی، مجھے گناہ کے لیے اکساتی، لیکن جب میں انکار کرتا تو وہ کہتی کہ وہ مجھے زمانے پر میں بدنام کر دے گی۔ وہ مجھے خفیہ مراسم کی دعوت دیتی تھی، لیکن جب میں نے انکار کیا تو جان بوجھ کر وہ میری ماں کو میرے خلاف بھڑکانے کے لیے آ گئی۔ سلطان نے ان دونوں ماں بیٹیوں کو بلایا۔ سلطان کے سامنے یہ راز کھل چکا تھا کہ وہ دونوں ماں بیٹیاں اچھے کردار کی مالک نہیں ہیں۔ سلطان نے ان دونوں کو قید خانے میں ڈال دیا، جبکہ شاہی حکیم کو اس لڑکی کی تشخیص کرنے کا کہا تو یہ بات سامنے آئی کہ اس لڑکی کے پیٹ میں بیماری ہے جس کی وجہ سے اس کا پیٹ سوجتا جا رہا ہے۔ اگر وقت پر علاج نہ کیا گیا تو اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ یوں شاہی حکیم کی زیر نگرانی جب اس معذور لڑکی کا علاج ہوا تو وہ صحتیاب ہو چکی تھی۔ سلطان نے اس عورت سے کہا کہ تمہارا بیٹا بے گناہ ہے، شک بہت بڑی بیماری ہے، ایک مرتبہ اس کا بیج دل میں بو دیا جائے تو اسے نکالا نہیں جا سکتا، لیکن ہمیں دوسروں کی باتوں میں آ کر پتھر پر لکیر سمجھنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنی آنکھوں سے لوگوں کی باندھی گئی پٹی ہٹا کر اپنے آنکھوں سے بھی حقیقت دیکھیں۔ بعض دفعہ وہ سچ نہیں ہوتا جو لوگ ہمیں دکھانا چاہتے ہیں۔ وہ عورت روتے ہوئے بیٹے کو سینے سے لگا چکی تھی اور پھر سلطان کا شکریہ ادا کرتی اپنے بیٹے اور بیٹی کے ساتھ وہاں سے چلی گئی۔ مزید ایسی سبق آموز واقعات اور کہانیوں کے لیے ہمارے چینل دل جمیل سیریز کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔